لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله هو نعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل مقام شيعة الحق عليا وصيرهم لخليله إبراهيم في ذلك الاسم سميا الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى والصلاة والسلام والتحية والإكرام على المبعوث بالحق نبيا والمصطفى بالرسالة نجيا العبد المؤيد والرسول المسدد والنبي الممجد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة سيدنا ومولانا وحبيب قلوبنا والطبيب نفوسنا والشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أعلام الورى ومصابيح الدجى وأمان لأهل الثرى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم والشاكين فيهم والمنحرفين عنهم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق القائلين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم: لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر طاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. صلوات بر محمد. آغاز بیان سے پہلے گزارش، ایک سورہ فاتحہ اور تین بار سورہ اخلاص کی تلاوت فرمائیں، اور ان مرحومین مغفورین محمد علی شیرازی ابن غلام حسین صاحب، عابدہ خانم بنت حسن مرزا صاحب، اور ریحان علی شیرازی ابن محمد علی شیرازی اور بانی مجلس کے خاندان کے تمام مرحومین کو ایصال فرما دیں. ایک صلوات پڑھیں بر محمد و آل محمد. ماشاءاللہ، سلسلہ مجالس رواں دواں ہے، اور
हम आपकी हिम्मत को दाद देते हैं, आप हमारी हिम्मत को दाद दें या न दें। आपको सुनने की जहमत हो रही है, हमको पढ़ने की जहमत हो रही है, अब फैसला आपके हवाले है कौन काम ज़्यादा मुश्किल है। मगर हम अब भी अपनी ड्यूटी पर मौजूद हैं और बहुत से लोग नहीं हैं। देखिए, ऐसा है कि कसरत किसी चीज़ की उस वक्त तक बुरी नहीं होती जब तक के कैफियत पे असर ना पड़े। जब कैफियत असरअंदाज हो जाए कमियत से, जब क्वालिटी इफेक्टेड हो जाए क्वांटिटी से, तो क्वांटिटी को थोड़ा कंट्रोल करना चाहिए ताकि क्वालिटी जो है, कैफियत जो है, मेयार जो है वो बाकी रहे। मैं कसरत मजालिस का मुखालिफ क्यों होने लगा, न मैं वारिस आज़ा हूँ न मैं बानी आज़ा हूँ, मगर मैं ख़ुद एक दिन में कई मजलिसें पढ़ने का ख़ुद अपनी नन्ही सी जान नातवानी को देखते हुए कायल नहीं हूँ। लेकिन ये वो सूरे हैं जो मुझ पे नहीं नाजिल हुए थे, आज के चार, मैं आया तो ये नाजिल हो चुके थे, तो मुझे तिलावत करनी पड़ रही है, नहीं पहुँचाना पड़ रहा है आप तक। बहरहाल मजालिस घर की उस वक्त तक बेहतर हैं, उतनी बेहतर हैं कि सेंटर की मजलिस। देखिए, असल में जाकिर आता है उस मरकज़ अज़ा जो आप ही का मरकज़ है, वो किसी मैनेजमेंट का नहीं है, आज ये हैं कल वो होंगे। मरकज़ की मजलिस के लिए उलमाओं ज़ाकिरीन आते हैं। कोई साहब इंडिविजुअल अगर किसी को बुला रहे हैं तो वो फिर ज़ाहिर है कि वो उनको हक़ है कि वो ज़ाकिर को इंडिविजुअली मधु। एक मजलिस के लिए भी बहुत से लोग, हम भी कहीं कहीं कभी जाते हैं बहुत दूर का सफ़र, एक मजलिस तो वह एक ही होती है। तो मरकज़ की मजलिस जो है उसको असरअंदाज नहीं होना चाहिए। वो असरअंदाज कब होती है, या तो ज़ाकिर थक जाए तो चलिए ठीक है कि फिर वो उसने जो है वो खुद ही बयाना लिया है तो क्या करे, ठीक है, ये बात और है कि मेरी तरफ से बयाना लिया गया है, लेकिन मैं आमादा हूँ वैसे ही इंशाल्लाह उससे बेहतर। इसलिए आज थोड़ा माइक भी मेरा साथ दे रहा है और आप भी हैं माशाल्लाह सब इसमें। अक्सर लोग तो ऐसे हैं जो मेरे साथ साथ हैं दोपहर से 12 एक बजे से, लेकिन बहुत से लोग नहीं आ सके, शायद इसीलिए नहीं आ सके, घर की मजलिस कर ली है, ठीक है, आज़ादारी वो भी आज़ादारी ये भी, लेकिन ये वो है जो आप सब की जो है वो एक पूरी कम्युनिटी की एक इज्तिमाई ये आपका प्रोग्राम है और इसमें हर आप यानी हर फर्द इसका ज़िम्मेदार है और आप ही सबके तआवुन से चल रहा है, दो चार लोगों से नहीं चल रहा है, तो इसकी कामयाबी जो है आप सबका फ़र्ज इज्तिमाई है, वो इनफरादी है। घर की मजलिस ये इज्तिमाई है, तो इज्तिमाई काम को मुकद्दम होना चाहिए, उस पर असरअंदाज इनफरादी काम नहीं होना चाहिए। ये मेरी गुजारिश है कि इस हद तक असरअंदाज हो ये, और मैं तो समझता हूँ असरअंदाज नहीं होगी, लेकिन ये कि वो उस पर एतराज़ इस जब तक नहीं हो सकता जब तक इस पर असर ना पड़े। मेरा ये कहना है वहाँ आप दिन भर 24 घंटे अज़ा कीजिए, मत सोइए, हर जगह पहुँचिए, सेंटर पर ज़रूर आइए, तो उसके साथ ये होगा, फिर आपसे कोई क्यों नहीं कह पाएगा। आप कहेंगे भाई मेरे आवर्स हैं, अल्लाह ने मुझे दिए हैं, मैं उसकी राह में खर्च कर रहा हूँ, मैं नहीं सो रहा हूँ। जैसे ये कि जब अमर खुदा जब किसी को हुआ तो वो नहीं सोया था, एक सलावात पढ़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद माशाल्लाह। इरशाद हज़रत अहदियत है, खुदाए बेनियाज की आवाज़ इस कायनात में गूंज रही है, ला इकराह फिद्दीन, कोई इकराह कोई जबर कोई ज़बरदस्ती नहीं है दीन के अंदर। सोच लो, समझ लो, परख लो, पहचान लो, हल्क से उतरे तो मान लो, इसलिए कि कद तबय्यन अर्रुश्द मिन अल्गय, रुश्द हिदायत और गयो कजरवियो गुमराही तजावुज़ एक दूसरे से जुदा होकर रोशन व आश्कार होकर जुदा हो चुका है, दूध का दूध पानी का पानी जुदा हो चुका नजर आ रहा है। कद तबय्यना रुश्द मिनल गई, रुश्द और गुमराही और गई कजरवि जो है, सलामत रवि और कजरवि जो है एक दूसरे से जुदा होकर साफ साफ
फ़र्क नज़र आ रहा है, दलाइल की अब ज़रूरत नहीं है, सामने दिखाई दे रहा है। फ़मन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह, तो अब जो जो है कुफ्र करे, कुफरान करे, रद्द करे, कंडेम करे, बराअत करे, तागूत शैतान और शैतानी क़ुव्वतों से, हद से बढ़ जाने वाली मुतजावज़ सरकश क़ुव्वतों से जो कुफ्र करे, इनकार करे, व युमिन बिल्लाह, और फिर अल्लाह पर ईमान लाए, पहले तागूत का कुफ्र करे फिर अल्लाह पे ईमान लाए, फ़क़द इस्तमसक बिल-उरवतिल वुस्का, तो यकीनन उसी ने उरवा वुस्का को थाम लिया है, अल्लाह की वो मजबूत रीसमान हिदायत के लनफसाम लहा, के जिसमें इनफसाम नहीं है, इनकता नहीं है, जो ब्रेक नहीं होती, जो डिसकंटिन्यू नहीं होती, वो रीसमान हिदायत, वह अल्लाह की हिदायत की रस्सी जब से चली है वो उस बग एक कड़ी भी उसकी गायब नहीं है, वो मुस्तकिल है, मुसलसल है, कंटिन्यू है, आज भी उस रीसमान हिदायत की कड़ी मौजूद है। तो वो उस रिस्मान हिदायत से मुंसलिक हो गया, मुस्तमसिक हो गया कि लनफसाम अल्लाह, के जिसमें ब्रेक नहीं है, इनफसाम नहीं है, वो अल्लाह समीन अलीम, अल्लाह बड़ा सुनने वाला, बड़ा जानने वाला है, हर एक के उज़्र को भी जानता है और हर एक पे उत्माम हुज्जत भी अल्लाह करने वाला है। चुनांचे मिजाज इस्लाम ये है कि पहले तागूत का इनकार किया जाए, तब अल्लाह पे ईमान लाया जाए। भाई हमें लोग काफिर कहते हैं मगर हमें ये बुरा नहीं लगता, इसलिए कि हर मोमिन अच्छा नहीं है, हर काफिर अच्छा नहीं है, बुरा नहीं है। भाई तवज्जो है कि नहीं है? बल्कि मैं ये कहूँगा कि हर मोमिन काफिर है और हर काफिर मोमिन भी है। मोमिन होना शरफ नहीं है, काफिर होना बुरा नहीं है, यह देखा जाएगा किसका मोमिन है किसका काफिर है। भाई कुरान यहां पर अप्रिशिएट कर रहा है उस मोमिन को जो पहले काफिर हो। भाई तवज्जो है कि नहीं है? फमन यकफुर बिल्लाही, कुरान ये कह रहा है, कद तबय्यना रुश्द मिनल गई, फमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह, यानी ये कि काफिर होना बुरा नहीं है। भाई यकीनन हम काफिर हैं और हमें काफिर बनाने वाले मोमिन हैं, मगर फर्क ये है कि हम काफिर तागूत के हैं, मोमिन अल्लाह के हैं, वो काफिर अल्लाह के हैं, मोमिन तागूत के हैं। एक सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो खुदा फरमा रहा है कोई जबर नहीं है, कोई जबरदस्ती नहीं है, समझ में आए तो मानो, मुझे तेरे सजदों की जरूरत नहीं है। हर वो सजदा के जो तू करेगा उसका मुझे फायदा नहीं होगा, उसका पलट के फायदा तुझी को पहुंचेगा। मैं बेनियाज सजदा कायनात हूं, मुझे किसी के सजदे से कोई फायदा होने वाला नहीं है, हर सजदे का फायदा तुझे होगा, और हर वो इनकार सजदा, हर वो गुना, हर वो नाफरमानी जो करेगा तू, मेरा कोई नुकसान नहीं है बल्कि तेरा ही पलट के नुकसान होने वाला है। न किसी की बंदगी मेरी अजमत में इजाफा कर सकती है और न किसी का कुफ्र और नाफरमानी मुझे जरा सा भी कम कर सकती है। मैं तो तेरे हालात और तेरे मुस्तकबिल और तेरी कामयाबी के लिए तेरी अक्ल को सहारा दे रहा हूं कि देख बगैर परखे हुए मुझे न मान, मुझे तेरे बेमारिफत के खोखले बगैर पहचाने हुए सजदे, मेरी अहलियत और मेरे मेयार और मेरे लेवल को पहचाने हुए जो सजदे किए जाते हैं वो मुझे इसलिए नहीं पसंद है। भाई तवज्जो का तालिब हूं, तू अपनी कसरत सजदा पे ना इतरा, इसलिए कि तूने देखा कि कसरत से सजदा करने वाले का हशर क्या हुआ। मेरे बंदगी के बाब में कसरत में यार नहीं है, कैफियत में यार है। मैंने अर्ज किया था कल जुमला कि मुझे सजदा करने वाले बहुत हैं मगर बहुत कम हैं जो मेरा सजदा मेरे लिए करें। भाई तवज्जो है कि नहीं है? बहुत कम है ऐसे जो मेरे मेयार को पहचान के मेरे कहने से सजदा करें। तेरा दिल चाह रहा है कि सजदा कर, ये मेरी बंदगी नहीं है। तेरा न भी दिल चाह रहा हो तो मेरा अमर है, इसलिए सजदा कर। तेरी हवा और हवस के असीर मेरी बंदगी नहीं है,
अफराइता मन इत्तखज़ इलाहु हवा, क्या तुमने उसको देखा कि जिसने अपनी ख्वाहिश नफसानी को अपना इलाह बना रखा है, अपना माबूद बना रखा है। जो तेरा दिल चाह रहा है वो मेरी बंदगी नहीं है, जो मैं कह रहा हूं तेरा नबी दिल चाहे तो वो मेरी बंदगी है, मगर बगैर मुझे परखे हुए अगर करेगा तो तेरा दिल ना चाहेगा। लेकिन ये जबर वाली इबादत मुझे नहीं चाहिए, ना मुझे गुलामाना बंदगी चाहिए, ना मुझे ताजराना बंदगी चाहिए। पहले मेरा इरफान हासिल कर, बहुत जल्दी मेरे करीब ना, इसलिए कि जो मेरे करीब बगैर मेरे इरफान के, बगैर मेरे अजमत को पहचाने हुए करीब आ जाते हैं, वक्ती तो उन्हें जगह मिल जाती है, भाई तवज्जो है कि नहीं है, तब वक्ती तो तकर्रुब उन्हें मिल जाता है, मगर उनको मैं इतना दूर भेज देता हूं कि हमेशा के लिए लानत का तौक उन्हें मैं पिन्हा देता हूं। भाई करीब किसी को देख के धोखे में ना रहना, करीब किसी को देख के, मैंने कब तुझे बुलाया है, मैंने कब तुझसे कहा है कि आप मेरे करीब आ जा, मैंने वो वाला कुर्ब चाहा ही नहीं है जो तू समझ रहा है। ये कुर्ब मकानी, ये तेरा जिस्म मेरे करीब आ जाए, मैंने कब इसको चाहा है, कौन मेरे करीब आ सकता है, मैं तेरे करीब हूं तो मेरे करीब कहां है। नहनु अक्रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, मैं उसकी रगे जां से भी ज्यादा उसके करीब हूं, मैं उसकी वतीन से भी ज्यादा उसके करीब हूं, मैं उसकी शहरगे हयात से भी ज्यादा इंसान से करीब हूं, तू मेरे करीब कहां है, तू मेरे करीब ना, मैं तेरे करीब हूं जिस्मानी तौर पर, ना तू मेरे करीब आ सकता है, मैंने कब तुझसे बुलाया है कि आ मेरे करीब आ जा, मैंने एक घर बनाया है अपना रूए जमीन पर, इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कत मुबारकन व हुदल लिल आलमीन, सबसे पहला वो बैत के जो लोगों की हिदायत के लिए बना मक्के में है, वो मेरा घर, मेरा खाना काबा जो सरचश्मे हिदायत है और बरकतों से घिरा हुआ है। मैंने कब तुझे बुलाया है बहुत करीब, मैंने कब कहा है कि तू मेरे घर में आके मोतकिफ हो जा, बैठ जा, मेरी मशीयत को वहशत है बहुत ज्यादा करीब आने वालों से, बहुत करीब मेरे ना, मुझे ये कुर्ब पसंद नहीं है। मैंने कब कहा है कि तू आ मेरे शहर में, आ मेरे घर के करीब, आ मेरा पड़ोसी बन के रह जा, कब कहा है मेरे घर में आके बैठ जा। मैंने तुझे बुलाया है फकत जिंदगी में एक बार हज करने के लिए, मैं तवज्जो का तालिब हूं, मैंने तुझे एक बार बुलाया है अपने घर, वो भी तमाम शरायत के साथ। वलिल्लाहि अला नासि हज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह का हक है लोगों के ऊपर कि जिनके पास इस्तता तो एबिलिटी हो तमाम शरायत के साथ, जब उनमें मकदरत हो, वसअत हो, सलाहियत हो, तमाम शर्तें पूरी हो, तो अल्लाह का बंदों पे तब हक बनता है कि उसके घर का हज करे। मैंने वाजिब एक बार करार दिया है, तुझे हज का चस्का लगा हुआ है, मुझे हर साल जाने वाले वो हाजी नहीं पसंद हैं कि जो हुकूक को पामाल करके मेरे करीब आना चाहते हैं। पहले मेरे हुकूक अदा कर, माशाल्लाह, पहले मेरे हुकूक अदा कर, पहले अपने मेरे दूसरे बंदों के हुकूक अदा कर, ज़ौजियत का हक अदा कर, औलाद का हक अदा कर, मोमिनीन का हक अदा कर, मुआशरे का हक अदा कर, मुस्लिमीन का हक अदा कर, इंसानों का हक अदा कर, तू जहां रह रहा है वहां के हक अदा कर, वालिदैन का हक अदा कर। अगर हुकूक को, हुकूक को नुकसान पहुंच रहा है, पामाल हो रहे हैं, तो मुझे ये कुर्ब मकानी नहीं पसंद है। एक बार मैंने तुझे अपने पास बुलाया जो मेरा असली घर है, एक, और मेरे छोटे छोटे घर भी तेरे शहरों में हैं जो मस्जिदें कहलाती हैं। मैंने कब कहा है कि 24 घंटा आके मस्जिदों में बैठ जा, मैंने कब कहा है कि यहीं पर धरना दे दे, यहीं एतकाफ में जिंदगी भर बैठा रहे, मुझे हरगिज तेरा मेरी मस्जिद में आके बैठ जाना पसंद नहीं है। बस 17 रकात, 5 नमाजें 24 घंटे में, मेरी शरीयत का कानून यही है कि फकत वाजिब नमाजें मेरे घर में बेहतर हैं। जरा मेरे मिजाज को तो पहचान क्या है दीन का, कि मैंने 17 रकत नमाजें रखी हैं मेरे घर में बेहतर, बाकी नवाफिल और मुस्तहब नमाजें मेरे घर से बेहतर है कि अपने घर में पढ़। सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। कब मैंने कहा है कि मेरे करीब आ जा, ये कुर्ब मुझे नहीं पसंद है। कब मैंने कहा मेरे घर में आके मोतकिफ हो जा, जा हुकूक अदा कर,
वाजिबात को अदा करने के बाद सबसे बड़ी इबादत है कि अपने पसीने में डूब के एक लुकमा हलाल अपने और अपने बच्चों के लिए कमा। यह है मेरी बंदगी, इसलिए कि मेरी बंदगी सजदों में महदूद नहीं है, मेरी बंदगी नक्शे सजदा में महदूद नहीं है, मेरी बंदगी अहकाम ज़ाहिरिया में महदूद नहीं है। जिस वक्त मेरा जो अम्र हो वही मेरी बंदगी। भाई तवज्जो है कि नहीं है? भाई कसरत सजदा पे इतराने वालों, भाई इसीलिए खुदा ने राज़े बंदगी बताने के लिए औलाद आदम और आदम को भेजने से पहले मलाइका के दरमियान आसमानों पर एक डिमोन्स्ट्रेशन किया था। भाई अल्लाह ने कहा कि अभी सजदा ना कर, पहले मेरी मारिफत हासिल कर ले, इसलिए कि बगैर मुझे पहचाने हुए सजदे करेगा तो रायगा हो जाएंगे। तो इबलीस से बड़ा इबादत गुजार तो नहीं है तो इबादत गुजार इबलीस से बड़ा तो आबिद नहीं है, तो इबलीस से ज्यादा तो कसरत सजदा वाला नहीं है। वो मेरे बस में मलकूत में घुसा हुआ वो नामहरम घुस बैठिया, वो मेरी सोहबत से नाजायज फायदे उठाना चाहता था, वो मेरे मलाइका में घुसा हुआ था और अपनी कसरत सजदा पे नाज करता था, अपनी कसरत इबादत का उसे बड़ा नशा था, बड़ा गर्रा था। वो सफूफ मलाइका में कोहनियां मार के आगे बढ़ने वाला, वो मेरे मलाइका का पहलू नशीन, वो मेरे नशी मशीयत का हाशिया नशी बना हुआ था। वो मलाइका मेरे भोले भाले मासूम फरिश्ते उसे मुअल्लिमुल मलकूत समझ बैठे थे, बड़ा मुकर्रबे बारगाह फरिश्ता समझ रहे थे, मगर वो अपने सजदे और इबादतों से अपनी मुस्तकबिल साजी की फिक्र में था। वो मेरा सजदा नहीं कर रहा था। भाई तवज्जो है कि नहीं है? वो मेरे मासूम फरिश्तों को तो धोखा दे सकता था, मगर मुझ आलिम इल्म अजली और अबदी से कहां उसके नापाक मंसूबे छुपने वाले थे। वो मुस्तकबिल साजी में था, मेरी मशीयत भी अपने शिकार की तलाश में थी। भाई तवज्जो है कि नहीं है? वो मुस्तकबिल साजी में ले सजदा दे सजदा, इतना बड़ा सजदा गुजार कि जिसने अपनी जबी में तड़पते हुए सजदों की किश्तजार बना दिया था अफलाक के चप्पे चप्पे को, आसमानों पे जिसने अपने सजदे बो दिए थे, इतना बड़ा सजदा गुजार। मगर मैं भी तलाश में था, तवज्जो, मैं अच्छी तरह जानता था कि ये क्या करने वाला है और ये किस नीयतों से मेरी इबादत और सजदे का मुजाहरा कर रहा है। वो मेरे लिए सजदा नहीं कर रहा था, इसीलिए मैंने उसका राज खोलना चाहा, मगर मैं जानते हुए कि ये काफिर है, मगर मैंने उसे करीब बुलाया और उसे मौका दिया, और मैंने ये जानते हुए कि यह इनकार सजदा करेगा, ये मुझे नहीं मानने वाला है, मगर मैंने उसको उसके जुर्म की सजा अभी से इसलिए नहीं दी कि मेरी अदालत का मिजाज है कि मैं ज़ुहूर जुर्म से पहले सजाए जुर्म नहीं देता। भाई आइए जरा मेरे साथ, जरा आराम से बैठ जाइए, एक सलावात पढ़ें पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। भाई मेरी गुजारिश है आप लोग यूं आ जाए जरा सा, इसलिए कि मैं बिल्कुल टेबल फैन भी इतना नहीं घूमता 180 डिग्री। मैं सबको आप भी आ जाए इधर, जब नहीं आप बुजुर्गों आपसे ज़्यादा नहीं है, बुजुर्गों को टेक नहीं नहीं प्लीज़ आप बैठें, जवानों को दीवार की ज़रूरत नहीं है, बुजुर्गों को तो बैठना चाहिए, कोई मसला नहीं। मैं जसारत बुजुर्गों से नहीं करता। और आगे आइए, हाँ आइए और आगे आइए और आगे सिमटिए, आइए और आगे आइए, आइए आइए, शर्माए शर्माए किस लिए है भाई, आइए ना। आपके बाप दादा के कसीदे पढ़े जा रहे हैं ना, मेरे बाप दादा के फजाइल हैं, सबके मौला तो एक ही है। इबारातुना शत्ता व हुस्न का वाहिदुन व कुल्लुन इला ज़ाकल जमाले युशीरु, हमारी इबारतें अलग अलग हैं मगर हर एक जो है उसी हुस्न वाहिद की तरफ अपने अपने सलीके से इशारे कर रहा है। तो जब मरकज एक ही है, महबूब एक ही है, तो इतना मरकज महबूब है, इतना मजबूत मरकज है कि महबूब अगर एक है तो महबूब को चाहने वाले भी आपस में एक दूसरे को चाहने लगते हैं। तो सिमट के बैठा करिए, इसलिए कि जज्बे बाहम जो नहीं, महफिल अंजुम भी नहीं।
माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। तो तुमने देखा कि मैं जानता था कि ये काफिर है, तवज्जो है कि नहीं है। मैंने उसे सजाए जुर्म नहीं दी, ये कुरान मेरा कानून है। मैंने जो भी वाकयात इससे पहले हुए इस किताब मुबीन में जमा कर दिए, इसीलिए कि हर एतराज का जवाब इसमें मिल जाए। इसलिए कि मुझे मालूम था कि मेरे आखिरी नबी पे बाद में आने वाले कुछ अपने बुजुर्गों की बेहयाइयों पे पर्दा डालने के लिए ये मेरे नबी पे एतराज करेंगे कि आप कहते हैं कि बाद नबी पलट गए, सब मुर्तद हो गए। तो अगर नबी को मालूम तो होना ही चाहिए अल्लाह की तरफ से कि जब ये ऐसे वैसे होने वाले हैं तो अपने अहलू पहलू जगह ही क्यों दी थी। मैं कहूंगा पैगंबर पे एतराज से पहले उनके अल्लाह पे एतराज करो कि जब इनकार सजदा करने वाला था तो उसने जगह ही क्यों दी थी। सलावत मोहम्मद व आले मोहम्मद। जरा नवाजी तो क्यों जगह दी थी। भाई किस लिए जगह दी थी। कहेगा अभी कहेगा तो ना बाद में कहे अबा वस्तक बरा वक्का ना मिनल काफिरीन, इनकार किया, बड़प्पन दिखाया, इस्तकबार दिखाया, अपने को बड़ा ऊंचा समझा और काफिर हो गया। तो जब जानता था तू, अब तू आलिम इल्मे अजली हो अबदी, तू तेरे लिए मुस्तकबिल हो हाल माजी सारे जमाने जमाने मखलूक के लिए है, तेरे कहाँ है। इसलिए जब तेरे खास बंदे ऐसे हैं कि जमाने की खिलकत से पहले जो पैदा हुए जब उनके लिए जमाना कुछ नहीं है तो तू तो खालिक जमाना है। भाई जमाने का असीर वो होगा जो जमाने के बाद पैदा हो, मगर जो जमाने से पहला जो टाइम और स्पेस से पहले पैदा हुए हो वो असीर जमाना नहीं है, जमाना उनका असीर है। जो बाद में पैदा हुए जमाना उनका रुख बदल देता है, जो जमाने से पहले पैदा हुए वो जमाने का रुख बदल देते हैं। सलावत पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो अगर पैगंबर पे कोई एतराज करे कि भाई अहलू पहलू जगह किस लिए दी, तो फिर अल्लाह मियां पे एतराज करो, हर बात का जवाब हम ही शिया दें। हैं? जब अली पूछ रहे थे कि सलूनी सलूनी कबला अन तफ़क़िदूनी, तो तुमने यही खड़े होकर पूछा था कि बताइए मेरे सर में बाल कितने हैं। हाय हाय किस मजमे में अली थे, क्या नाकदरे थे। अली कह रहे हैं कि पूछ लो कबल इसके के मुझे खो दो, इन्नी आलमो में तुरुक समावाते मिन तुरुक अल, मैं जमीन के रास्तों से ज्यादा आसमान के रास्ते जानता हूँ। यानी ये नहीं है कि जमीन के रास्ते कम जानते हैं, नहीं, जमीन के रास्ते हैं ही कम, तो अली क्या करें। अब हैर एतराज का हम ही हम गुलामान हैदर कर्रार आपकी हर मुश्किल का जवाब दें। आप हम पर एतराज करें तो ये बड़े चालाक हैं, हम पे एतराज करें, हम एतराज का जवाब फौरन जो है खजाना इल्मे अली से निकाल के दें और वो फायदा उठा ले, फिर हम काफिर के काफिर हो, हमारे जवाब से फायदा उठाएं। हकीकत में छेड़ छेड़ के शियों को ये इल्मी मुश्किलें हल करवाते हैं मुल्ला। अली जब पूछ रहे थे तब तो नहीं पूछा, अली ने कहा कि जमीन से आसमान के रास्तों को मैं बेहतर जानता हूं, जो पूछना हो एब्सोल्यूट अली का दावा था। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। ये फख्र व इफ्तिखार फकत इसी खानवादे को जेब देता है। अल्लाह को किसी का दावा पसंद नहीं है, अल्लाह को किसी का दावा इल्मी पसंद नहीं है। ये फकत यही खानदान है जो दावा इल्मी करता है, क्योंकि ये इल्म खुदा है। बल्कि अल्लाह को जब दावा करना होता है तो इन्हीं के जरिए से दावा करता है। तो जब अली कह रहे थे कि पूछ लो कबल इसके के मुझे खो दो, जो चाहो पूछ लो हमसे, तो खड़े होके बदबख्त और बदजौक पूछने वाले ने पूछा भी तो ये कि अली बताइए मेरे सर में बाल कितने हैं। आपने उस वक्त के मजमे का मिजाज पहचाना, सर में बाल कितने हैं, किस नस्ल के ये लोग थे। ऐसा साहब का अली का पड़ा था। भाई तवज्जो है कि नहीं है। तो अब हम कहे के लिए आप जवाब दीजिए, अब आप उल्टे फंस गए।
आप कहते हैं कि शिया ये कहते हैं कि पैगंबर के बाद थोड़े से गिनती चुन दे के इरतदन्नास कुल्लुहुम बादा रसूलिल्लाह इल्ला खमसा औ सलासा, सबके सब मुर्तद हो गए रसूलुल्लाह के बाद तीन या पांच, ये किल्लत के लिए अदद है, मतलब तीन की गिनती तीन ही नहीं है, तीन या पांच मुहावरा किल्लत कसरत के लिए अरबी में अदद होता है, या 40 का या 70 का, इसका मतलब 70 नहीं है, 70 का मतलब यानी कसरत से लोग, तीन या पांच का मतलब कम से कम किल्लत के लिए आता है, तवज्जो है कि नहीं है, ये अदद नहीं है जो ज़बान अरब के महरम है, जो लोग लुगत अरबी जानते हैं मुहावरे उनके वो समझते हैं, तो इसका मतलब यह था कि अक्सरियत जो थी वो गुमराह हो गई बाद रसूलुल्लाह, और अकलियत बची, वो कहते हैं कि तरबियत का नक्स है, ये मुबल्लिग आज़म है, मूसा और इब्राहिम का भी इमाम है, ये आखिरी पैगम्बर सबसे बड़ा कायनात का मुबल्लिग है, इतनी हल्की कमज़ोर तबलीग थी कि उनके मकतब में थोड़े से लोगों के अलावा किसी की तरबियत ना कर सके। मैं कहूँगा अगर नक्स तरबियत होता तो ना सलमान निकलता ना अबू ज़र निकलता, तरबियत में कहीं नहीं थी बल्कि कबूल करने की सलाहियतों में कमी थी, अगर तरबियत की कमी होती तो एक भी ना निकलता। सलमान हो, अबू ज़र हो, मिक़दार हो, अम्मार यासिस हो, हुज़ैफ़ा यमानी हो, मालिक अश्तर, ये ऐसे ऐसे सहाबी हैं या जिनका वजूद इत्मामे हुज्जत है बाकी सहाबा के ऊपर, अगर तरबियत में कमी होती, बकौल अल्लामा इकबाल के नहीं तबीयत ही जिनकी काबिल वो तरबियत से नहीं समरते, नहीं तबीयत ही जिनकी काबिल वो तरबियत से नहीं समरते, हुआ न सरसब रह के पानी में अक्सर वे किनारे जू का, यही बच्चों के साथ ये ज्यादती कर रहा हूं मैं, वो कहना चाह रहा अल्लामा इकबाल के जिनके अंदर खुद एब्जॉर्ब करने की सलाहियत नहीं होती वो किसी की तरबियत और सोहबत से इसलिए नहीं समरते। मिसाल दी कि दरिया के किनारे दरख्त लगा हुआ है, उसका साया दरिया में पड़ रहा है, मगर उसका साया जो है वो दरिया से पानी नहीं जज्ब कर पा रहा है, नहीं एब्जॉर्ब कर रहा, क्योंकि साये में खुद सलाहियत ही नहीं कि पानी को जज्ब करे, तो दरिया की कमी नहीं है, साये में एबिलिटी नहीं है, तो सोहबत का फायदा क्या हुआ भाई? इसी सहाबियत के शरफ पे इतराने वालों के लिए अल्लाह मियां ने कहा कि मेरी भी बस में सहाबा है, खुदा ने कहा कि भाई ये भी आओ देखो, पैगंबर पे एतराज बाद में करना, पहले देखो वो, मैंने भी तो उसे करीब बुलाया था, तो करीब किसी को देख के ये तमगाए कुर्ब और मोहब्बत और एहतराम ना समझ लेना, इसलिए कि करीब दो मकसद से बुलाया जाता है, कभी तो किसी को इतना करीब इसलिए बुलाया जाता है कि अब दूर ना जाए, और कभी जब किसी को बहुत दूर भेजना होता है तो बहुत करीब बुलाया जाता है, इसलिए कि जब तक करीब ना आएगा दूर कैसे भेजा जाएगा। फुटबॉल खेलने वाले बच्चे अच्छी तरह समझ सकते हैं भाई, दूर अगर रखा है गेंद तो कैसे दूर भेजेगा, जब और दूर भेजना होता है तो उसको और करीब बुलाया जाता है ताकि अच्छी किक लगे, तो अल्लाह ने भी करीब बुलाया, जिब्राइल भी करीब, इबलीस भी करीब, जाहिरी अदाएं देने वाले देखने वाले तो जिब्राइल से भी ज्यादा मुकर्रब बारगाह इबलीस को समझ रहे थे, फरिश्ते तो यही समझने लगे थे, मगर मशीयत मुस्कुरा रही थी कि हम हमारी अदालत के खिलाफ है, हम जहूर जुर्म से पहले सजाए जुर्म नहीं देते, बेदार है कि नहीं है, जब जहूर जुर्म हो जाएगा तो सजाए जुर्म देंगे, हम इल्म अपने इल्म बातिन से इल्म गैब से अगर फैसला कर दें तो हम तो मुतमईन हैं, मुजरिम मुतमईन होगा मगर दूसरे मुतमईन नहीं होंगे। अल्लाह अपने इल्म गैब से फैसला इसीलिए नहीं करता जब तक के जहूर, ये जो ढील देता है, जो मौका देता है, और ठाट करो और ढीली रस्सी करता है, और जो जो सरकश होता है उसे और ढील देता है, और सरकश हो जा, जो बदकार होता है और ढील देता है, जा जुल्म कर और कर, भाई है कि नहीं है भाई, कुरान के अंदर आयतें हैं कि नहीं है इस तरह की, खुदा बंदे आलम ने फरमाया कि वह इज़ा अरदना अन नुहलिका क़रियतन अमरना मुत्रफीहा फफसकू फीहा फहक़ अलैहल क़ौल फदम्मरनाहा तदमीरा, जब हम किसी क़रिये को बर्बाद करना चाहते हैं, हलाक ऐसा अरदना, जब हमारा इरादा होता है अनोहले का करियतन कि हम किसी भी करिये को किसी जगह को बर्बाद करें, हलाक कर दें उनकी हरकतों की वजह से, तो अभी फौरन नहीं करते, अमरना मुत्रफीहा उसमें जो मुतमव्वल मालदार और अपने नशे दौलत में जो मस्त होते हैं उन बदकारों को हम और ढील देते हैं, फसकू फीहा तो वह और सरकशी और गुनाह करते हैं, फहक अलैहल कौल तो फिर हमारा कौल अजाब जो है उन पे हक फिट हो जाता है, फदम्मरना हतदमीरा तो हम उन्हें मटिया मेल कर देते हैं,
کچل کے نیست و نابود کر دیتے ہیں. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو ہم ظہور جرم سے پہلے, یہ میری عدالت کا مزاج ہے کہ میں سزائے جرم نہیں دیتا. اب جب ظہور جرم ہوا تو میں نے سزا دی, مگر میں نے اسے قریب بلایا. قریب بلانے میں فائدہ نہیں ہوتا ہے, قریب بلانے میں دونوں پہلو ہیں, فائدہ بھی ہوتا ہے نقصان بھی ہوتا ہے. مثال کے طور پہ 1000 واٹ کا یہاں بلب لگا ہوا ہے اور کوئی چیز یہاں سے دور ہے, جو دور ہے اگر حسین ہے تو حسن چھپا ہے, اگر بچک لے تو بچکلی چھپی ہے. اسی مثال دے رہا ہوں, 1000 واٹ کا بلب لگا ہوا ہے چمکتا ہوا, کوئی چیز کوئی آبجیکٹ جو ہے دور ہے, ہم اسے دیکھ رہے ہیں دور سے, وہ مرکز سے دور ہے, ظاہر اس پہ روشنی نہیں پڑ رہی ہے. اگر وہ حسین ہے تو حسن پردے میں ہے, اگر وہ قبیح ہے بدشکل ہے تو بدشکلی اور قباحت پردے میں ہے. مرکز سے قریب جب آئے گا تو جو حسین ہے وہ اور حسین دکھائی دے گا, جو قبیح ہو بدشکل ہے اور بدشکل دکھائی دے گا. بھائی قریب آنے سے حسین کا حسن کھلتا ہے, کبھی کی بدشکلی کھلتی ہے. اس میں مرکز کی کوئی خرابی نہیں ہے, جو جیسا ہے ویسا نظر آئے گا. ماشاءاللہ, ایک صلوات سے نواز دے بر محمد والے محمد. تو مرکز سے قریب آنے میں فائدہ ہی نہیں ہے. عقل مند لوگ جو ہیں وہ اپنے اسی لیے حدود میں رہتے ہیں, اسی لیے قربتوں کا فرق ہے. سلمان 10ویں پہ کیوں, ابو ذر 9ویں پہ کیوں, مقداد 8ویں پہ کیوں؟ یہ ان کو معرفت ہے نا مرکز کی, کہ بس اتنے ہی دور جاؤ جو میرا دائرہ ہے. دائرے سے اوور لیپنگ کی کہ راز کھلا. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ مگر احمق سمجھتے ہیں کہ قریب گھس جاؤ تو قربت بڑھ جائے گی, عزت بڑھ جائے گی. انہیں نہیں معلوم کہ یہ قربت وقتی ہے, بہت دور بھیجا جانے والا ہے. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بھائی اسی لیے خداوند عالم نے فرشتوں کے درمیان وہ گھسا, وہ جن تھا. فرشتے سمجھے ملک مقرب ہے, معلم الملکوت ہے. مشیت مسکرا رہی ہے کہ ابھی ایک امتحان لوں گا, اسے کثرت سجدہ پہ ناز ہے. تو میرے امتحان کا مزاج یہ ہے کہ جس کو جس لائن کا چسکا لگا ہو میں اسی کا امتحان لے. اے میرے ساتھ کے نہیں ہے؟ میرے امتحان کا مزاج یہ ہے کہ جس کو جس لائن کی عادت ہو, جس لائن کا چسکا لگا ہوا ہو, میں اسی لائن سے اس کا امتحان لیتا ہوں. جس کو تقویٰ پرہیزگاری کا بڑا چسکا لگا ہو, میں تقوی سے امتحان لیتا ہوں. جس کو عبادت و سجدوں پہ بڑا ناز ہو, میں اسی عبادت و سجدے سے امتحان لیتا ہوں. ابلیس کو اپنے سجدوں پہ غرہ تھا, میں نے سجدے ہی سے امتحان لے لیا. میں نے کہا ابھی میں اس کے کھوکھلے سجدوں کو ایکسپوز کرتا ہوں, میں ابھی اس کے راز سجدہ کو کھولتا ہوں, کہ یہ میرے لیے میرا سجدہ کر رہا تھا یا اپنے لیے میرا سجدہ. نہیں توجہ ہے؟ بھائی مستقبل, ان کے مستقبل کو اگر میرے لیے ہے تو مجھے دے دیں. ایک صلوات محب محمد وآل محمد. ایک وین غلط پارک ہے, الامام نمبر پلیٹ ہے, نیوی بلو کلر ہے, پلیز جلد از جلد ہٹا لیں, راستہ روکے ہوئے ہے. یہ وہ آفت ہے جو ممبر پہ ہوتی رہتی ہے کئی جگہ. ابھی نیو جرسی میں بھی یہی ہوا, سین ہوزے میں بھی یہی ہوا تھا کہ 4-5 گاڑیاں غلط سلط کھڑی تھیں, پوری مجلس جو ہے وہ اس کا بس وہ ٹھنڈی پڑ چکی تھی. وہ تو میری ڈھٹائی ہے کہ میں پھر سے واپس لایا اس کو کھینچ تان کے. ایک صلوات پڑھیں پر محمد والے محمد. ایک مل جل کے صلوات ایسی پڑھیں جیسے کچھ ہوا ہی نہیں. تو وہ اپنے کثرت عبادت و سجدہ پہ اترا رہا تھا, وہ مستقبل سازی میں لگا تھا, میری مشیت مسکرا رہی تھی, ایک جھٹکا دوں گا تو سجدوں کا پول کھل جائے گا. ابھی بتا دوں گا, میں یار بندگی روح بندگی ابھی بتاتا ہوں. تو جسے جس لائن کی عادت و چسکا لگا ہو میں اسی لائن سے امتحان لیتا ہوں, تاکہ مطمئن رہے, کوئی ایکسکیوز نہ کرے کہ مجھ سے وہ امتحان لیا جو میرے بس میں نہیں تھا. جو کرتا رہتا ہے وہی کر, مگر ذرا سا فرق ہے. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ میں نے سجدے کا وہ عادی تھا, میں نے سجدے کا امتحان لیا. میرا امتحان کا مزاج یہ ہے کہ میں ابتدا میں امتحان نہیں لیتا, انتہا میں امتحان لیتا ہوں. بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ میں نے پہلے سجدے میں ابلیس کا امتحان نہ لیا, میں نے درمیانی سجدوں میں امتحان نہ لیا,
میرے امتحان کا مزاج یہ ہے کہ میں آخر میں امتحان لیتا ہوں. وجہ یہ ہے کہ اگر پہلے ہی سجدے پہلے ہی مرحلے پہ کسی کا امتحان لے لوں تو مجھے سرٹیفکیٹ دینا پڑے گا, اور جب میں سند دے دوں گا اسے تو اب وہ اس اعتبار کو ناجائز بھی استعمال کر سکتا ہے, اور بعد کے حالات کے لیے پھر کون سا معیار ہوگا. نہیں توجہ فرمائی, میں شروع میں امتحان نہیں لیتا کسی کا, بیدار ہے کہ نہیں ہے. میں نے ابلیس کا سجدے ہی سے امتحان لیا, مگر پہلے سجدے میں امتحان نہ لیا, بیچ کے سجدوں میں امتحان نہ لیا, میں نے آخری سجدے میں ابلیس کا امتحان لیا. وہ آخری امتحان, آخری سجدے کا امتحان, ایسا آخری سجدہ کہ جس کے بعد وہ سجدہ کرنے کے لائق نہ رہ گیا. ایسا امتحان آخری سجدے کا جس کے بعد وہ سجدے کرنے کے لائق نہ رہ گیا. اور عجب ٹپیکل, میں نے امتحان لیا, سجدے کا امتحان لیا, آخری سجدے کا امتحان لیا, اور اتنا ٹپیکل امتحان لیا میں نے کہ میں نے آخری سجدے کا مسجود نہیں بدلا. بھائی سجدہ وہ ایکٹ ہے کہ پیشانی کو خاک پہ رکھ دینا, کسی کا بھی ہو جائے سجدہ کہلاتا ہے. ساجد وہ ہے جس کا سبجیکٹ ہے, یعنی فائل ہے سجدہ کرنے والا. مسجود آبجیکٹ ہے, مفعول ہے. کس کا سجدہ؟ وہ آبجیکٹ ہوتا ہے. بھائی وہ میرا ہی سجدہ تو کہہ کے کر رہا تھا, یعنی آبجیکٹ میں ہی تھا, مسجود تو میں ہی تھا, تو بھائی وہ مسجود مجھ ہی کو بنا رہا تھا پہلے سجدوں میں بھی, تو میں نے آخری سجدے میں بھی مسجود نہیں بدلا. آخری سجدے کا مسجود میں ہی تھا, میں نے مسجود نہیں بدلا آخری سجدے کا, بلکہ میں نے قبلہ ڈائیورٹ کر دیا. بھائی تہ تک پہنچے میرے جملوں کی؟ بھائی یہ سارا مجمع میرے ہی سامعین میں کا ہے, آگے ہی والے نہیں ہیں خالی, توجہ کا طالب ہوں. میں نے آخری سجدے کا مسجود نہیں بدلا, میں نے قبلہ ڈائیورٹ کر دیا, میں نے قبلہ بدل دیا. فسجد الملائکہ تو کلہم اجمعون الا ابلیس ابا واستکبر وکان من الکافرین. سب کے سب سجدے میں گر گئے ابلیس کو چھوڑ کر, انکار کیا, استکبار کیا, کافر ہو گیا. میں نے اب بھی اسے نکالا نہیں. میری عدالت کے خلاف ہے جب تک کسی کا ایکسکیوز نہ سن لوں, اس کا آرگومنٹ بھی سننا چاہیے. یہ میرے عدل کے خلاف ہے, میں بولنے کا موقع دیتا ہوں مجرم کو بھی. میں نے اپنی بارگاہ عدل میں, میں نے اپنی عدالت الہیہ میں مقدمہ پیش ہوا. ابلیس جو تھا وہ ملزم تھا, مجرم نہیں, ابھی مجرم نہیں. جس پہ الزام لگا جائے وہ ملزم ہے, جب الزام ثابت ہو جائے تو مجرم ہے. ابھی الزام لگایا ملزم تھا, جب الزام ثابت ہو جائے تو مجرم ہوتا ہے, سزا ہو جاتی ہے. ابھی وہ ملزم تھا, وہ ملزم بھی تھا, اپنا وکیل بھی تھا. میں اپنا وکیل بھی تھا, جج بھی تھا, اس لیے کہ عادل ہوں. بلکہ میں آدم کا وکیل تھا اور خود جج تھا. وہ اپنا وکیل تھا, وہ ملزم تھا. لہذا میں نے اس سے کہا کہ بتا, منع کا ان تسجد اذ امرتک, او سر پھرے, او پیرے نابالغ, تجھے بڑا کر رہا ہے کہ آدم میرے سامنے کا, تو بڑا بوڑھا ہے, بڑا پرانا سجدہ کرنے والا, او نابالغ بوڑھے, تجھے ماں منع کان تسجدہ اذ امرتک, تجھے کیا ہو گیا تھا کہ تُو نے اسے سجدہ نہ کیا جبکہ میرا امر تھا, میں نے کہا تھا. بھائی یہ کیوں دیکھ رہا ہے کہ کس کے آگے جھکایا, یہ کیوں نہیں دیکھتا کہ کس نے جھکایا. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بیدار رہیے گا, تقریر کو جلد ہی آخری مراحل میں لاؤں گا, اس لیے کہ اس کے بعد پھر ایک مجلس ہے. میں تو نہیں تھکا ہوں, آپ تھک جائیں گے. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ ایک مل جل کے صلوات پڑھیں, اسی روانی سے آپ کو منزل تک پہنچا دوں جلدی. بیدار بیدار رہے. میں نے اسے موقع دیا, میں نے اپنی بارگاہ میں اسے کھڑا کیا, میں نے اس سے پوچھا, میں منع کا ان تسجدہ ایسا مرتک, تجھے کیا ہو گیا تھا کہ تُو نے سجدہ نہ کیا جبکہ میں نے کہا تھا. اللہ نے خالی یہ شکوا نہیں کیا کہ تجھے کیا ہو گیا تھا سجدہ نہ کیا, بلکہ اللہ نے کہا, تجھے کیا ہو گیا تھا کہ سجدہ نہ کیا جبکہ میں نے کہا تھا. ایسا مرتک, جبکہ میرا امر تھا. بھائی یہیں پہ روح بندگی چھپی ہوئی ہے. اللہ کو سجدوں کا شکوہ نہیں ہے, اللہ کو اپنے امر کی اطاعت کا شکوہ ہے. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟
یعنی روح بندگی سجدہ نہیں ہے، بلکہ روح بندگی یہ ہے کہ جو جس وقت امر خدا ہو اسے مانا جائے۔ اگر اللہ کہے سجدہ کر تو یہ روح بندگی، اور اللہ کہے کہ کھڑا رہے تو یہ روح بندگی، بھائی خدا کہے کہ راتوں میں نمازیں پڑھ تو یہ جانے بندگی، اور اگر اللہ کہے کہ آج نماز نہ پڑھ بستر پہ سو جا تو یہ جانے بندگی۔ وہ فوراً اکڑ کے کھڑا ہو گیا۔ میں نے کہا ماں منا کان تسجدہ اذا امرتک، تجھے کیا ہو گیا تھا، تو نے اسے سجدہ نہ کیا جبکہ میں نے کہا تھا؟ کہنے کا انا خیر من، فوراً اس نے آرگومنٹ اپنا شروع کیا اللہ کے مقابل۔ دیکھا آپ نے، جب ضرورت سے زیادہ منہ لگا لیا جائے تو کوئی اپنے ماسٹر ہی کو مشورے دینے لگتا ہے، اپنے ماسٹر ہی پہ اعتراض کرنے لگتا ہے۔ بس ذرا سا موقع دیا جائے کمزرف تو فوراً کمزرفی سامنے آتی ہے، مگر ماسٹر کا نقصان نہیں ہوتا، وہ اپنا ہی نقصان کرتا ہے بدتمیزی کر کے۔ ماسٹر تو اسی لیے موقع دیتا ہے کہ اور بول، تھوڑا اور بول، تاکہ قانون بن جائے، دنیا کے سامنے اور ذلیل ہو جائے، تاکہ میرے عدل پہ کوئی حرف نہ آنے پائے، اور روح بندگی اور قانون بندگی بھی بن جائے۔ اللہ نے موقع دیا بولنے کا، کمزرف فوراً بولا، چھلک پڑا انا خیر من ہو۔ اگر خیر ہوتا واقعی میں تو ہرگز یہ نہ کہتا۔ ہائے ہائے ہائے، توجہ نہیں، اگر افضل ہوتا تو کبھی نہ کہتا، اس لیے کہ افضل جو ہے وہ اعلیٰ ظرف بھی ہوتا ہے، کم ظرف نہیں ہوتا۔ جب بھی کبھی کوئی اپنے کے سپر ہونے کا دعویٰ کرے، سمجھ لو کہ یہ افضل نہیں ہے، کم ظرف ہے۔ نہیں غور کیا آپ نے؟ مام منا کان تسجد مر، تو کہنے لگا کہ انا خیر من، میں اس سے بہتر ہوں، میں اپنے کو اس سے بہتر جانتے ہوئے سجدہ نہ کیا۔ خلقتنی من نار و خلقتہ من طین، مجھے تو نے آگ سے پیدا کیا، اسے مٹی سے پیدا کیا، میں نے اپنے کو افضل جانتے ہوئے اسے سجدہ نہ کیا۔ اللہ نے اس کی اس بات کو پورا کنڈیم نہیں کیا، یعنی وہ ایک بتا رہا تھا کہ تیری عدالت کے بہرحال یہ خلاف ہے کہ تو افضل کو مفضول کے آگے جھکنے کا حکم نہیں دینا چاہیے تجھے، مگر تو نے دیا، تو یہاں اس قانون میں اس کی غلطی نہیں تھی، ورنہ اللہ کنڈم کرتا کہ میں ہوں تیرا ماسٹر، میرا رب، میں چاہوں اونچے کو نیچے کے آگے جھکاؤں، نیچے کے اونچے کے آگے جھکاؤں، افضل کو مظلوم کا سجدہ کراؤں، مظلوم کو افضل کا سجدہ کراؤں، میری کائنات ہے، تیرا حکم نہیں چلے گا، مگر اس کا عدل کا قانون ہے۔ اور اتنا ابلیس بھی جانتا ہے کہ افضل کو مظلوم کے آگے نہیں جھکانا چاہیے۔ ہم کیا سن رہے ہیں آپ؟ اتنا ابلیس بھی اللہ سے ایکسپیکٹ یہی کر رہا تھا وہ۔ تو ابلیس کی خطا یہاں پہ نہیں ہے کہ افضل کو مفضول سے آگے نہیں جھکنا چاہیے، اونچے کو نیچے کے آگے نہیں جھکنا چاہیے، یہ فارمولا اس کا صحیح ہے۔ غلطی اسے یہاں سے ہوئی ہے کہ وہ اپنے کو افضل سمجھ رہا تھا جبکہ نہیں تھا۔ یہ وہ فعلی خطا اجتہادی ہے جو شیطان سے ہوئی۔ مینجمنٹ سے ایک گزارش ہے کہ سینٹر کے وائی فائی کو میں پاسورڈ ڈال دیں، ورنہ توہین عزاداری ہوگی۔ یہاں کے وائی فائی میں پاسورڈ ڈال دیں، ورنہ فرش عزا پہ بیٹھے ہوئے لوگ جو ہیں، جب چلے گے نہیں انٹرنیٹ تو کیا دیکھیں گے؟ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بہرحال بچوں کے لیے کہہ رہا ہوں، بزرگوں تو اتنا سلیقہ ہے، بچوں میں بھی جن کو نہیں ہے ان کے لیے کہہ رہا ہوں۔ ایک صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد۔ ایک اور صلوات سے نواز دے پر محمد و آل محمد۔ تو وہ یہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا اللہ سے کہ اس کا قانون عدل تو یہی ہے کہ افضل کے کو مفضول کے آگے نہیں جھکائے گا، جو اونچا ہے اسے نیچے کے آگے نہیں جھکائے گا۔ یہاں پہ غلطی ابلیس سے نہیں ہوئی تھی، بڑی باریک غلطی ہوئی تھی اور دانستہ غلطی ہوئی تھی، ورنہ اسے تو عرفان پروردگار بہت پہلے سے تھا۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ کو پہچانتا نہیں تھا، خوب اللہ کو پہچانتا تھا۔ کبھی کبھی لوگ سوال کرتے ہیں کہ محمد و آل محمد کو یہ سب دیکھنے کے بعد بھی ان لوگوں نے نہ مانا تو کیا پہچانتے نہیں تھے؟ نہیں، پہچانتے تھے مگر مانتے نہیں تھے۔ خالی پہچاننا، خالی عرفان یعنی معرفت حاصل کرنا کافی نہیں ہے۔
ایمان جو ہے خالی پہچاننے سے نہیں ہوتا، جب حلق میں اتر جاتا ہے وہ خاص توفیق پروردگار ہے، خالی پہچانتے نہیں بلکہ ہم سے زیادہ تو وہ پہچانتے تھے جو مولا کائنات کو آمنے سامنے دیکھ رہے تھے، بہت سے لوگ پہچانتے تھے، بہت سے لوگ پہچانتی تھیں، وہ بھی اللہ کو خوب پہچانتا تھا، مگر اس سے خطا یہاں سے نہیں ہوئی تھی، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ یعنی وہ یہ فارمولا صحیح سمجھ رہا تھا کہ اللہ افضل کو، اونچے کو، مفضول اور اپنے سے نیچے کے آگے نہیں جھکائے گا، اس کے عدل کے خلاف ہے، مگر تو نے جھکا دیا لہذا عدل کے خلاف کیا، غلطی یہاں سے ہوئی تھی اس سے، اگر ایسا ہوتا تو اللہ برا نہ مانتا، غلطی یہاں سے ہوئی تھی کہ وہ اپنے کو افضل سمجھ رہا تھا، یہی وہ پہلی خطا اجتہادی ہے، یہ سب بعد میں لوگوں سے جو ہوئی خطا اجتہادی، یہ سب ابلیس کے شاگرد ہیں، ان میں کوئی مجتہد نہیں ہے، سب مقلد ہیں، یہ جو صفین و جمل کے بہانے کیے جاتے ہیں خطا اجتہادی ہو گئی، یہ خطا اجتہادی نہیں ہے، یہ مجتہد ہیں ہی نہیں، یہ سب مبلغ ہیں، اور یہ خطا اجتہادی وہ سمجھے تھے کہ آپ سمجھے، یہ ملہ بعد میں سوزن عقائد سے دامن خلافت کی دھجیوں کی رفو گری کر رہا ہے، یہ خطا اجتہادی کا ایجاد کیا ہے کہ ٹرم، یہ بات کے ملاؤں نے اپنے آقاؤں پیروں کو بچانے کے لیے یہ ٹرم، یہ اصطلاح کری ہے خطا اجتہادی، اما وہ تو یہ سمجھتے بھی نہیں تھے خطا اجتہادی کیا ہے، اس لیے کہ اگر احساس خطا ہو جاتا تو کوئی توبہ تو نظر آتی، اما جمل نظر آئی توبہ نہ دکھائی دی، صفین نظر آئی توبہ نہ دکھائی دی، تو یہ خطا اجتہادی اس سے ہوئی، انا خیر من خلقتنی من ناری و خلقتہ من تین، میں اس سے بہتر ہوں، تو نے افضل کو مفضول کے آگے جھکا دیا، یعنی وہ بہت گھما کے اس چالاک ذہین، اس ذہین اور چالاک اور اس مکار حاشیہ نشین نے کہ جو بزم ملکوتی میں صحبت کا شرف حاصل کیے ہوئے تھا، ملائکہ کی نورانی بزم میں صحبت کا شرف حاصل کیے تھا، مگر کمظرف اور باطنی خباست کو چھپا نہ سکا، ابل پڑی، اس نے فوراً کیا کیا، اس نے بہت گھوما کے، آپ نے دیکھا کہ اس نے کیا کہا، بھائی یہی تو کہا کہ انا خیر منہ خلقتنی من نار و خلقتہ من تین، مجھے آگ سے پیدا کیا، مجھے اسے مٹی سے پیدا کیا، میں نے اپنے کو افضل جان کر، اس سے بہتر جان کے اس کو سجدہ نہ کیا، مگر اللہ نے کیا کہا، اللہ نے فوراً اب جو ہے ظہور جرم ہو گیا، اس لیے کہ خداوند عالم کو مشورہ دے رہا ہے، اگر ہمارے اور آپ کی طرح سے کوئی ہوتا تو اس مشورے کو بہت اپریشیٹ کرتے، وہ یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ یہ تیری توحید میں جمہوریت کیسی، یہ تیری ڈکٹیٹری میں ڈیموکریسی کیسی، اب تک تو خالی سے تیرا سجدہ تھا، یہ تیری توحید میں، یہ تیری ڈکٹیٹری میں جمہوریت کیسی، ڈیموکریسی کیسی، یہ آدم وادم بیچ میں کہاں سے آ گئے، بس تیرا سجدہ ڈائریکٹ تو، فقط تو، آپ نے دیکھا کہ سب سے بڑا سپر توحیدیا، توحید خالص، توحید خالص جو آج بتاتے ہیں ہمیں سبق سے لاتے ہیں، خالص توحید، یہ توحید خالص کا عقیدہ بھی کوئی آپ کا نیا نیا نہیں ہے، اس میں بھی استاد اعظم وہی ہیں، ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ یہ آدم بیچ میں کہاں سے آ گئے، یہ کسی اور کے آگے کہاں جھکا رہا ہے، بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے، اما جب تک اللہ کا سجدہ کرتا رہا، اللہ نے نہ سند دی اچھائی کی نہ برائی کی، اب ذرا غور کریں آپ، پرکھنے کا معیار کیا ہے، پرکھنے کا معیار قرآن میں کیا ہے، جب تک اللہ کے سجدے کرتا رہا بقول اس کے پول نہیں کھلا، اللہ نے ایک جھٹکا دیا آدم کے آگے سجدہ کرا دیا، بیدار ہے کہ نہیں ہے، اور جیسے ہی انکار کیا تو اللہ نے کہا ابا واستکبر وکان من الکافرین، انکار کیا، بڑا پن دکھایا، اونچا پن دکھایا، اور کافر ہو گیا، تو آپ سمجھ میں آیا کہ جب تک اللہ کا سجدہ کرتا رہے تب تک کہ کفر چھپا رہتا ہے، نہیں غور کیا، اندر سے کافر بھی ہو تب بھی کفر چھپا رہتا ہے، اللہ نے کافر کب بتایا اسے، جب اللہ کے بنائے ہوئے کے آگے نہ جھکا،
तो अल्लाह ने कहा काफिर हो गया। इसका मतलब काफिर वो नहीं है जो अल्लाह को ना माने, बल्कि काफिर वो है जो अल्लाह को मानने के बाद अल्लाह के बनाए हुए को ना माने। एक और सलावात मिलजुल के बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। बस फौरन मसीहत की पेशानी पे चिकन पड़ गई, जैसे ही ये आर्गुमेंट सुना फौरन मसीहत ने क्या कहा, फखरुज मिनहा इन्नका रजीम, निकल जा तुम मर्दूद है, वह इन्ना अलैका लानती इला यौमिद्दीन, तुझ पे सुबह कयामत तक मेरी लानत है। अब समझ में आया मलून वो नहीं है, अल्लाह ने मलून उसे नहीं कहा कि जो उसी को मानने से इनकार कर दे, कहता लायक रहा फिद्दीन वहां देखूंगा, मगर यहां रुस्वा नहीं करता, मगर जो अल्लाह को मान के अल्लाह की ना माने, लफ्जों पे गौर नहीं किया, जो अल्लाह को मान के अल्लाह का कहना ना माने, अल्लाह उससे बहुत नाराज होता है जो बिल्कुल ना माने, कहता है मौका दिया, जो मानने के बाद भी डिसरेस्पेक्ट करे, जो मानने के बाद भी हर बात ना माने, बस वो माने जो उसे सूट करे, जो उसके मकसद के खिलाफ जाए उसे ना माने, अल्लाह उससे बहुत नाराज है। शैतान को अल्लाह ने मलून जब बनाया, जब अल्लाह के बनाए हुए खलीफा को उसने ना माना, इसके मतलब अल्लाह और रसूल के बनाए हुए खलीफा को जो ना माने वही कुरान की जबान में मलून होता है। भाई तवज्जो है कि नहीं है, तो राज़े बंदगी यहां से खुल गया, सजदे का शिकवा नहीं है, समेटा मैंने बयान दो चार मिनट, सजदे का शिकवा नहीं है, बल्कि आगे शिकवा क्या है, मां मना का अंतस जुदा है समर, तो तुझे क्या हो गया था किसी ने सजदा नहीं, जबकि मैंने कहा था भाई मुझे मानता था तो मेरी बात तो मान, अगर मेरा एतबार है तो यहां पर मेरा एतबार कहां से चला गया, अगर मुझे मोतबर माना है तो मेरे हर हुक्म को मोतबर मान, भाई मुझे मशवरा किस लिए दे रहा है, मेरे आगे सरेंडर हो गया, मैं कहूं सजदा तो सजदा कर, मैं कहूं खड़ा रहे तो खड़ा कर, मैं कहूं कि रातों का नमाज पढ़ दो नमाज पढ़, और अगर मैं कहूं तो सो जा, भाई तवज्जो है कि नहीं है, तो वही राज़े बंदगी है, नमाजों में मेरी इबादत नहीं है खाली, सजदों में मेरी इबादत नहीं है, जिस वक्त जो मेरा अम्र हो, मेरी रजा का महरम बन, जो मेरी रजा जिस वक्त हो वही कर, भाई तवज्जो है कि नहीं है। भाई यही सबब है कि कभी आपने सोचा कि अली ने अपनी नमाजों में रजा का सौदा नहीं किया, बल्कि जब शबे हिजरत सो गए तो रजा खरीद ली। एक और सलावात से नवाज दें। तवज्जो है, फकत नमाजों और सजदे में मेरी रजा नहीं है, जो जिस वक्त मेरा अम्र हो वही जाने बंदगी, ये नहीं कह सकता कि ये अदा अफजल व मफजूल, नहीं, अफजल वो है कि जिस वक्त जो मैं चाहूं वो अफजल है। तवज्जो है कि नहीं है, जो मेरा अम्र हो जो मेरी रजा हो। कभी गौर किया मुसलमानों ने कि अली का जैसा इबादत गुजार, ऐसा नमाजें पढ़ने वाला, ऐसा तिलावत कुरान करने वाला, ऐसा अल्लाह का अब्दे मुखलिस, बस इंतहा तो यह है कि सजदा ना करे तो उसका किया जाता, फिर भी सजदा कर रहा है, अब इससे बड़ा कोई बंदगी का नक्श हो सकता है? यही वो नकूश बंदगी है कि जिनकी पैरवी करोगे तो बंदे कहलाओगे, मतलब तुम्हें क्या मालूम कि सजदा क्या है, तुम्हें क्या मालूम कि बंदगी खुदा क्या है? इतना बड़ा इबादत गुजार के इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम, जिनका लकब ज़ैनुल आबिदीन है, सैयद सज्जाद है, सैयद उस्साजिदीन, सज्दा गुजारों के सरदार, इबादत गुजारों की जीनत, उन मौला से एक बार किसी आपके खास सहाबी ने कह दिया कि मौला चश्मे फलक ने आपसे बड़ा तो सज्दा गुजार इबादत गुजार देखा ना होगा, तो इमाम सज्जाद खफा हो गए और डांट दिया कि खामोश, तुझे मेरे जद अली इब्ने अबी तालिब की कसरत और कैफियत इबादत और बंदगी और सज्दे का शायद इल्म नहीं है, मेरा जद वो था
کہ راتوں کو خلوتوں سے ہزار ہزار ترکیب تکبیروں کی آوازیں آتی تھیں، رات بھر تلاوت قرآن، ذکر و قیام و قعود و تسبیح و تقدیس و تحلیل الہی میں میرے جد بسر کرتے تھے، اور میرا جد اتنا بڑا عبادت گزار تھا کہ گلدستے عزاں پہ آتے تھے اور ستارگان آسمان کو ماہ ابو طالب مخاطب ہو کے کہتا تھا، ستارگان آسمان کو، ستاروں کو ماہ ابو طالب مخاطب ہو کے کہتا تھا، ماہ ابو طالب ستاروں کو مخاطب ہو کے کہتا تھا کہ آسمان کے ستاروں گواہ رہنا، تم نے غروب نہ کیا کہ علی گلدستہ افق سے طلوع کر گیا، جو راتوں کے جن کی پیٹ کبھی بستر سے آشنا نہیں تھی، اپنے دولت دور حکومت ظاہری میں کبھی اگر بستر پہ تھوڑا سا استراحت کے لیے قبل فریضہ فجر لیٹے بھی تو نیند نہیں آئی، بلکہ کروٹوں میں غلام قمبر یہ کہتے کہ آوازیں آتی تھیں کہ علی ایسا نہ ہو کہ تیرے حدود مملکت میں کوئی بھوکا سو گیا ہو، تو بستر پہ لیٹا ہے، اسے کہتے ہیں امام عادل، یہ ہے بندہ پروردگار، بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو امام نے کہا کہ میرے جد کی یہ کیفیت عبادت تھی، یہ نہ کہے کہ مجھ سے بڑا کوئی عابد نہیں ہے، مگر وہ علی، مگر اس نے نمازوں میں رضا کا سودا نہ کیا، بلکہ ایک رات سو گئے تو آیت آئی وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ، لوگوں میں ایک ایسا بھی ہے کہ جو اپنی جان کو بیچ کے اللہ کی مرضی خرید لیتا ہے، اللہ اپنے بندے پہ بڑا مہربان ہے، یہ آیہ رضا ہے، رضا کا سودا نمازوں میں نہیں کیا، بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ رضا کا سودا جو ہے وہ علی نے نیند میں کیا ہے، بھائی ایک جملہ کہتا ہوں محرمان سخن، علی نے نیند میں، بھائی توجہ، نیند میں رضا کی آیت آئی ہے، نیند میں رضا کی آیت آئی ہے، نماز میں نہیں آئی ہے، زبان عربی میں نماز کو کہتے ہیں صلاح اور نیند کو کہتے ہیں نوم، بھائی ہر صبح آپ کے کان آشنا ہے، زبان عربی میں نماز کو کہتے ہیں صلاح اور نیند کو کہتے ہیں نوم، اب اگر کسی ملہ اور مجتہد اور مفتی میں دم ہو تو شب ہجرت، بھائی رضا کا سودا نماز میں نہیں ہوا ہے، صلاح میں نہیں ہوا، نوم میں ہوا ہے، بھائی آج کسی میں دم ہو تو کہے کہ الصلاۃ خیر من النوم، صلاح نوم سے بہتر ہے، شب ہجرت تو کہنا پڑے گا کہ آج تو النوم خیر من الصلاۃ، آج کی نیند تو نمازوں سے بہتر ہے، صلوا حضرت محمد و آل محمد، ایک مل جل کے بر محمد و آل محمد، ذرا نماز، بر رضا کا سودا جو ہے وہ نمازوں میں نہیں ہوا، رضا کا سودا جو ہے وہ نیند میں ہوا، فراش محمد پہ، شب ہجرت، بچوں کے لیے شب ہجرت، جب میرے مولا تلواروں کے سائے میں، باپ نے دیکھا کہ قرب مکانی کا چسکا جنہیں لگا تھا وہ پیچھے پیچھے ساتھ ہو لیے، انہیں کیا معلوم کہ راز تقرب یہ نہیں ہے کہ ساتھ ساتھ ہو لو، بن بلائے بن بلائے پیچھے پیچھے جانے والے، مرکز کو کیا پڑی ہے کہ کسی کو منع کرے، آؤ ہمیں کیا ہے، ہم تو مرکز ہیں، جو جیسا ہے ویسا نظر آئے گا، غار میں آ جانے سے کچھ نہیں ہوتا، گار کا رونا گریا بتائے گا کہ میں یار کیا ہے، ایک پیغمبر کے ساتھ ہے مگر ڈر سے رو رہا ہے، ایک تلواروں کے سائے میں لیٹا ہے مگر سو رہا ہے، بس تمام ہے زحمتیں، بس سن لیں، بس یہاں تک بات آ گئی، اس لیے کہ بار بار بہت سی باتیں نہیں دہرائی جاتی ہیں، ارادتاً آ جاتی ہیں، تو اب وہاں پر کیا ہوا، بھائی توجہ کا طالب ہوں، ادھر علی جو ہیں وہ تلواروں کے سائے میں ٹھاٹ سے چادر اوڑھ کے نبی لیٹے ہیں، مشرکین سمجھ رہے ہیں نبی ہیں، جو علی کو نبی کہے وہ شرک کی علامت ہے، شیعہ جو ہے وہ علی کو نبی نہیں کہتا، شیعہ ختم نبوت کا قائل ہے، شیعہ علی کو نبی نہیں کہتا، بس بلا فصل کہتا ہے، ممبر غدیر ہو تو بلا فصل، بستر رسول ہو تو بلا فصل، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ ادھر علی سو رہے ہیں ٹھاٹ سے تلواروں کے سائے میں، ادھر اللہ نے اپنے بزم ملکوت میں
وہ فرشتے کے اعلان خلافت کے وقت جنہوں نے ایک بار شکوے کے لہجے میں احتجاج کیا تھا، اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، کیا ایسوں کو بنائے گا اپنا نمائندہ جو فساد کرے، خوریزے کرے، تلوار چلائے، گلے کاٹے؟ ذرا حالانکہ ہم بڑے سیف ہیں، تیری تسبیح ہو، تحلیل ہو، تقدیس ہو، تیرے سجدے کرتے ہیں۔ وہ معیار بندگی اب بھی سجدے کو سمجھ رہے تھے، وہ معیار بندگی اب بھی نمازوں کو سمجھ رہے تھے، معیار خلافت اب بھی نمازوں کو سمجھ رہے تھے۔ انہی ملائکہ کو بھائی اللہ نے اس وقت ایک مجمل سا جواب دیا تھا، انی عالم و مالا تعلمون، جو میں جانتا ہوں تم لوگ نہیں جانتے، بڑے بزرگانہ لہجے میں مختصر سا جواب۔ معصوم فرشتے سے ڈر گئے، مگر قلب ملائکہ میں خلش تو باقی تھی کہ جواب انی عالم و مالا تعلمون کبھی تو مل جائے۔ یہی سبب ہے کہ فراز عرش سے معصوم ملک اپنی جبینوں کو جھکا جھکا کے دھرتی کے منظر دیکھتے رہے، کہاں کہاں انی عالم و مالا تعلمون کا جواب۔ یہی در آل محمد ہے کہ فرشتوں کو ہر کنفیوژن کا جواب ملا ہے یہاں پر۔ تو اللہ نے اپنے ملائکہ سے کہا، ایک اور صلوات سے نواز دیں پر محمد و آل محمد۔ اللہ نے اپنے ملائکہ سے کہا، بسترے بستر شب ہجرت کے بستر رسول پر علی چھاٹ سے تلواروں کے سائے میں سو رہے ہیں، چادر اوڑھے ہوئے، کسی کی مجال نہیں ہے کہ قریب آ جائے، کسی کی مجال نہیں ہے کہ قریب آ جائے۔ ادھر ملائکہ سے اللہ نے کہا، اے میرے ملائکہ سماوات، میں نے ہر ایک کو تم میں ایک دوسرے کا بھائی بنایا ہے، جیسے انسانوں میں، جیسے میں نے صحابہ میں، میرے رسول کے صحابیوں میں نے ایک دوسرے کو بھائی بنایا ہے، وہاں بھی میں نے ہر دو کو بھائی جب بنایا جس کے مزاج بہت قریب تھے، مزاجوں کو دیکھ کے میں نے بھائی بنایا، حرکتوں کو دیکھ کے بھائی بھائی بنایا ہے۔ اے ملائکہ، تم میں بھی میں نے صیغہ اخوت پڑھا ہے، تم لوگوں کے درمیان بھی اخوت و برادری قائم کی ہے، برادرہوڈ۔ اے جبرائیل و میکائیل، ہم نے تم دونوں کو بھائی بنایا ہے۔ اے میرے ملائکہ، تم میں کون ایسا ہے جو ایک بھائی اپنے دوسرے بھائی کو اپنی بچی ہوئی زندگی دے دے؟ اے میرے ملائکہ، تم میں کون ایسا ہے جو ایک دوسرے کے بھائی ہیں، ہر دو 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 پیئر؟ کون ایسا ہے کہ ایک بھائی دوسرے کو، یہ نہیں کہا کہ تم اس کو دے دو، نہیں، اختیار ہے۔ تم میں کون ایسا ہے جو ایک بھائی اپنے دوسرے بھائی کو اپنی بچی ہوئی حیات و زندگی دے دے؟ فرشتوں نے کہا، پروردگارہ، تو پاک و پاکیزہ ہے کسی غلط فہمی سے کہ تو تیرے بارے میں کوئی غلط فہمی کی جائے، ہم تو تیرے معصوم فرشتے ہیں جو تیرا امر ہے وہی کرنے کو تیار ہیں، ہاں مگر اگر ہم سے پوچھ رہا ہے اور مجھے اختیار دے رہا ہے تو ہم لوگ تو یہی چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ زندہ رہے تاری، تاکہ تیری زیادہ سے زیادہ عبادت کرے، سجدہ کرے۔ تو اللہ نے کہا، مجھے کسی کی زندگی لینی وینی نہیں ہے، مجھے تو ایک منظر دکھانا ہے، ذرا اپنی جبینیں جھکا کے دھرتی کے مدینے کے منظر دیکھو، ایک بھائی ایک بھائی پر کس طرح سے اپنی جان فدا کر رہا ہے۔ بھائی دیکھیے، راز بندگی بتایا جا رہا ہے کہاں پر ہے، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو اللہ نے کہا، نہیں، اب ایسا کرو کہ جاؤ، ایک لشکر ایسے پاہ ملائکہ بھیجی گئی کہ جاؤ ان کی حفاظت کے لیے علی کے اوپر صلواتیں پڑھو، درود پڑھو، رحمتیں نازل کی اللہ نے، اور جبرائیل و میکائل سے کہا کہ تم جا کے علی کے پاس کھڑے ہو کے حفاظت کرو۔ جبرائیل و میکائل آئے، سرحانے جبرائیل کھڑے ہو گئے علی کے، پائتی میکائل کھڑے ہو گئے علی کے، اور ایک بار مخاطب ہو کے کہنے لگے کہ بخن لکا یبن ابی طالب، فان اللہ یباہی بکا علی الملائکہ، اے ابو طالب کے لال، اے ابو طالب کے بیٹے، مبارک ہو، مبارک ہو، اس لیے کہ اللہ ملائکہ کے اوپر آپ کا نام لے کے فخر کر رہا ہے۔ بھائی یہی وہ بندے ہیں کہ جن کا نام لے کے مشیت اتراتی ہے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ بس تمام ہے، میں توجہ کا طالب ہوں، اس جملے پہ تمام ہے میری بات۔ بخن لکا، بخن لکا جبنا ابی طالب، فإن اللہ یباہی بکا علی الملائکہ، مبارک ہو، مبارک ہو، اے ابو طالب کے بیٹے، اللہ جو ہے وہ فخر کر رہا ہے آپ کا نام لے کر ملائکہ پر، آپ کا نام لے کے ملائکہ پہ فخر کر رہا ہے، ناز فرما رہا ہے آپ کا نام لے کر آسمانوں پر، مبارک ہو، مبارک ہو۔ مگر میں یہ کہوں گا کہ روایت میں تو یہ بھی نہیں ہے کہ بخن لکا، بخن لکا یا علی ابن ابی طالب، نام غائب ہے، آخری بات ہے، نام غائب ہے ابن ابی طالب، اے ابو طالب کے بیٹے،
ये अल्लाह के फरिश्ते हैं, क्या मकसद है? क्यों माजी की बातें याद दिला के शर्मिंदा कर रहे हो? अगर हिंदुस्तान में किसी काफिर का बेटा मुसलमान हो जाए, शिया हो जाए, नजफ या हौजा इल्मिया कुम से जाके दरसे इश्तिहाद पढ़ के पगड़ुल इस्लाम बन के, आयतुल्लाहिल उज़्मा बन के, मुफ्ती आजम बन के और हाथ में रिसाला अमलिया लेके मरजाए तकलीद बन के आए हिंदुस्तान पहली बार, तो आप ये बताइए कि उसका इस्तकबाल होगा कि नहीं होगा? जाहिर है कि कम से कम जहां से शहर शुरू हुआ है वहां से तो उसका इस्तकबाल हजारों शिया करेंगे, इसलिए कि यहाँ रंगो नस्ल का और खून का और इम्तियाज नहीं है। यहाँ तो जो भी इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम, जो अली की दोस्ती में सबसे आगे बढ़ जाए वही सबसे मुकर्रम है, तो सादात भी बढ़ेंगे एहतराम करने के, मुश्तहिद आजम आ रहा है। मगर इसी मजमे की मुबारकबादियों में एक साहब बूढ़े आगे बढ़े रीशे दराज लिए हुए, बड़े पुराने मौली साहब टाइप के, और उन्होंने, वो जाहिर है काफिर का बेटा था बेचारा, वो कन्वर्ट हुआ था ना, और वो आगे बढ़े मिठाई का डिब्बा लड्डू का हाथ में लिए हुए और कहने लगे, अगर वो ये कहे कि मुबारक हो, मुबारक हो आए फला काफिर भैरों प्रसाद के बेटे, आप शहीद आजम हो गए। भाई नहीं गौर किया आपने? भाई ये मुबारकबाद कैसी लगी? चेहरा उनका मुरझा जाएगा। भाई तहनियत और तबरीक और मुबारकबादी के मसूद मौकों पर माजी के धब्बे नहीं उजागर किए जाते, शर्मिंदा नहीं किया जाता। ए फरिश्तों क्या कह रहे हो? मुबारक हो, मुबारक हो अबू तालिब के बेटे। भाई तवज्जो रहे, ये कोई बदतमीज इंसान नहीं है, ये अल्लाह के मासूम फरिश्ते हैं। हाय हाय हाय, ये अल्लाह के मासूम फरिश्ते हैं। तो अब ये आखिरी जुमला सुने कि अली के हर बड़े कारनामे में भाई ताजे विलायत मिला, तो मुबारकबाद देने वाले ने यही कहा कि बख्खिन लका यबना अबी तालिब, अली नहीं अरे अबू तालिब के बेटे, फकत असबहता मौला या मौला कुल्ले मोमिनिन व मोमिना, आप हमारे भी मौला हो गए और हर मोमिन व मोमिना के मौला हो गए, और शबे हिजरत भी फरिश्ते आ रहे यही कह रहे हैं, बखिल लका जबना अभी तालिब। तो आप जुमला सुने कि अली के कारनामों में, हर बड़े कारनामे में जब कभी भी सहाबा ने या फरिश्तों ने मुबारकबाद दी है तो यबना अभी तालिब कह के दी है, यानी अबू तालिब का नाम अली के हर बड़े कारनामे में लेना इस बात की दलील है कि अली के हर कारनामे में दखल अबू तालिब है। शबे हिजरत के वाकये में, शबे हिजरत में जानसारी के वाकये में खास तौर से अबू तालिब का नाम लेना किसी लताफत और बाजौकी से खाली नहीं है, यह बहुत लॉजिकल है। अभी दिन की मजलिस में आपने सुना कि शेबे अबू तालिब में पैगंबर ने यही तो किया था कि मोहम्मद को हटा हटा के रातों को उनकी जगह अली को लेटाते थे कि हमला हो तो अली काम आ जाए, मोहम्मद बच जाए। ये अबू तालिब की कराई हुई प्रैक्टिस है जो शबे हिजरत काम आई, इसलिए नाम अबू तालिब लिया गया। बस अजीजो, तो जाने बंदगी क्या है? अम्र इलाही का इम्तिसाल, इताअत हुक्म परवरदिगार जो है वो रूह इबादत है। अल्लाह जबर से नहीं मनवाता, यही वो बंदे हैं कि जिनकी अदाएं दिखा के अपने को मनवा लेता है, मोहब्बत से मनवा लेता है। अदाएं देखो खुद ब खुद मर मिटोगे। ये वो महबूब है कि महबूब इतने बेकमाल, इतने बाकमाल और बेऐब है कि महबूब की हर अदा महबूब है। हम क्या जाने नमाज क्या है? नमाज इसलिए पढ़ो कि अली ने पढ़ी। अगर महबूब है महबूब तो उसकी हर अदा महबूब,
महबूब की अदाओं की नक्काली करो तो शरीयत बन जाए। इसे कहते हैं तशय्यो, कि अहले बैत के आगे सरेंडर हो जाए अल्लाह का नुमाइंदा समझ के। जो ये बोल रहा है यही हुक्म खुदा है। अगर अहले बैत कहें कि सजदा कर तो बंदगी, अहले बैत कहें कि खड़ा रहे तो बंदगी। जो इस लेवल पे अहले बैत को नहीं समझता वो शिया तो नहीं हो सकता। इसलिए कि साथ में आ जाना मेयार नहीं है, वरना जमल और सिफीन में कितने ऐसे भी थे कि जिनको इरफान अली नहीं था। साथ में नजर आना सनद नहीं है। इसीलिए अल्लाह ने आखिरी इम्तिहान सजदे का इबलीस का लिया, और अल्लाह ने मुसलमानों और सहाबा के भी इम्तिहान जुल आशीरा में ना लिया, गदीर में लिया। गदीर वो बालिक बारीक फिल्टर है कि मुनाफिक निकल ही नहीं सकता। हलक में फंस जाएगी वलायत अली की शराब। बस अजीजों, अब गदीर के बाद एक आखिरी मंजिल आने वाली थी। जो गदीर तक आ जाएगा वो करबला तक पहुंच जाएगा। जिसने गदीर से बगावत की है वो करबला में आएगा तो, मगर हुसैन के मुकाबले आएगा। गदीर जरूरत थी इस बात की। तंजील कुरान मुहकम हो चुकी थी, सेफ हो चुकी थी। अब तावील कुरान की बात थी। अब कुरान के नाजिल होने के मराहिल खत्म हो चुके थे। अब इंटरप्रिटेशन का मसला था। गदीर कुछ नहीं है, कुरान का सही इंटरप्रिटेशन। गदीर मकतब है एक्सप्लेनेशन ऑफ कुरान का, इंटरप्रिटेशन ऑफ कुरान का, तफसीर कुरान का, तावील कुरान का। जो गदीर तक आ जाएगा वो पहुंच जाएगा कुरान हकीकी और कुरान नातिक तक। भाई यही सबब है कि कुरान तक आने वाले अहले बैत को ना जान सके, इसलिए कि इंटरप्रिटेशन नहीं लिया था अहले बैत से, यानी अल्लाह से, क्योंकि अल्लाह के अलावा और कोई नहीं जानता। भाई यही सबब है कि जिस कुरान का दावा उम्मत को था, हुसैन मदीने से निकले हैं और अपने हर इनिशिएटिव और हर स्टेप की तावील और तौजी कुरान की आयात की रोशनी में कर रहे थे। इसलिए कि हुसैन को करबला को एक शाखसाना और एक मुअम्मा नहीं बनाना था, बल्कि हुसैन करबला को मकतबियत का दर्जा देने जा रहे थे, स्कूल ऑफ थॉट्स बनाना चाह रहे थे, काबिल तकलीद और पैरवी करबला को बना रहे थे। अगर हुसैन खुद से आ जाते तो शहीद हो जाते तो हुसैन तो मुतमईन होते, मगर काबिल तकलीद करबला का पैगाम न बन पाता। इसीलिए हुसैन ने तौजीह की है कुरान की आयात और अहादीस नबविया की रोशनी में, हर अपने हर इकदाम की तौजीह, कि मैंने यह कदम इसलिए उठाया, कुरान यह कह रहा है इसलिए, मेरे नाना ने यह कहा इसलिए, ताकि करबला से कोई राजो नियाज़े बंदगी, राजो नियाज़े हुसैन और अल्लाह ना कहे कि हुसैन जाने अल्लाह जाने, हुसैन से अल्लाह ने क्या कहा, हुसैन ने क्या किया। नहीं, हुसैन जो थे वो अपने, वो जाहिर है कि इल्म खुदा मशीयत खुदा, वो खुद मशीयत खुदा हैं, वो खुद इरादा खुदा हैं, मगर क्योंकि कानून बनाना था और काबिल अमल करबला को स्कूल बनाना था, लिहाजा हुसैन ने आयात व रवायात व अहादीस नबविया और आयात रब्बानिया की तौजीह के जरिए हर अमल करते करते हुसैन आगे निकल ले हैं। वरना हुसैन को भी जरूरत थी अपने इकदाम की सफाई देने की। हुसैन की इल्म इमामत देख रही थी कि मेरे पैगाम को ट्विस्ट किया जाएगा, करबला को दीन इस्लाम से अलग किया जाएगा। अल्लाह अकबर, क्या सियासत हुसैनिया थी। इसीलिए रिवायात और आयात पढ़ते पढ़ते हुसैन निकल रहे हैं। इसीलिए हुसैन से जब पूछा गया, जब रोका गया कि आप ना जाएं, और लोगों के इमाम ने खुद देखा कि लोगों के इरादे कुछ ऐसे हैं कि वो समझ रहे हैं कि मैं हुकूमत बनाने जा रहा हूं, तो हुसैन ने खुद बताया कि मेरा मकसद क्या है। क्या नमक खाराने बनी उमैया जाकिर नायक के जैसे बताएंगे कि हुसैन का एकदम करबला के लिए था कि नहीं था? भाई हुसैन से बेहतर क्या हुसैन को कोई मुनाफिक जानेगा? हुसैन बताएंगे मेरा मकसद क्या है? इन्नी लम अखरुज अशरन वला बतरन वला, मक्के के मैदान में, जब मक्के में खाना काबा के चारों तरफ सहाबा और तब ताबईन और तब ताबईन का मजमा है, हुसैन उस उम्मत मुस्लिमा के दरमियान, यानी हज को उम्रे से बदल के हुसैन निकल रहे हैं, और साफ साफ मोहम्मद हनफिया से भी ये कह रहे हैं, और अब्दुल्ला इब्ने उमर अब्दुल्ला इब्ने अब्बास भी जब रोक रहे हो कह रहे हैं कि आप इराक ना जाइए, इसलिए कि मैं इस सफर का मुस्तकबिल अच्छा नहीं देख रहा हूँ, आपके बाबा से भी दगा की है इराकियों ने,
और आपके भाई से भी दगा की है, लिहाजा आए हुसैन आप ना जाइए। मगर हुसैन ने कहा कि मैं जानता हूं कि मशीयत खुदा क्या है, मुझे मालूम है और मेरा मकसद सफर सुन लो साफ साफ क्या है। इन्नी लम अखरुज अशरन वला बतरन वला जालिमन वला मुफसदन बल इन्नमा खरजतु लितलब الاصلاح في امه جدي لان امر بالمعروف وانهى عن المنكر واسير بسيره جدي وابي علي ابن ابي طالب। मैं फसाद करने नहीं, खून बहाने नहीं, तलवार चलाने नहीं, मुल्क बनाने नहीं, हुकूमत बनाने नहीं, जमीनों पे कब्जा करने नहीं, बंदगा ने खुदा को गुलाम बनाने नहीं, बल्कि मैं सिर्फ इसलिए निकल रहा हूं कि मैं अपने बिगड़ी हुई नाना की उम्मत की इस्लाह करूं, अमर बिल मारूफ करूं, नहीं ये अनिल मुनकर करूं। और मैं जो इनकार बैत यजीद करके निकल रहा हूं, ये मैं अपने नाना और अपने बाप अली इब्ने अबी तालिब के रास्ते पे चल रहा हूं। मेरे खानदान का शियार है कि हम बातिल के आगे कभी नहीं झुकते हैं, हम अलम परचम हिदायत को बुलंद करके रहेंगे। लिहाजा हुसैन मैदान करबला में इसी अज़्म हौसले के साथ आए थे कि आज हमें यह बता देना है कि राह हक कहां है। भाई तवज्जो है कि नहीं है? वो और लोग हैं कि जिनको पहचाना जाए सिराते मुस्तकीम के जरिए, अहले बैत वो हैं कि सिराते मुस्तकीम पहचानी जानती है इनके जरिए, कि जहां आ जाए वही सिराते मुस्तकीम है, ये जहां आ जाए यही सिराते मुस्तकीम है। शायद पैगंबर ने इसीलिए कहा था हुसैन मिन्नी वाना मिनल हुसैन, ये मैं हूं, ये करबला में मैं हूं, मैं हुसैन से हूं, हुसैन मुझसे है। वो इसीलिए पैगंबर ने कहा था कि करबला में हुसैन जो भी कर रहा है मैं कर रहा हूं। आज़ादारों, इसी अज़्म हौसले के साथ हुसैन आए थे, मगर जब मैदान जब चले थे मदीने से तो हुसैन अजब एहतमाम करके निकले थे। जब रुख्सत के लिए नाना के मज़ार पे गए हैं तो रोते रोते तुर्बत की मिट्टी के ऊपर हुसैन ने अपने रुखसार को रख दिया और आलम गुनुदगी में चले गए, और ख्वाब में देखा कि नाना आए हैं और अपने पहलू अपने गले से लगा के और ये कह रहे हैं कि हुसैन ए हुसैन देर न कर, ए मेरे लाल जल्दी से इराक़ के लिए निकल जा, मदीना अब रहने के लायक नहीं है, हुसैन जा इसलिए कि शाह अल्लाह यरा का कतीला, अब अल्लाह की मशीयत यह है कि तुझे कत्ल होते हुए देखे, अब तेरे कत्ल और शहादत के बगैर दीन खुदा जो है वो बाकी नहीं रह सकता, और मेरे लाल इन खवातीन और बच्चों को छोड़ना नहीं, इन्हें भी साथ ले जाना, शाह अल्लाह यरा हुन्ना सबाया, अब अल्लाह की मशीयत यह है कि इन्हें कैद होते हुए देखे, ये कैद होंगे दुश्मन समझेगा इन्हें कैद कर रहे हैं, मगर मेरा दीन आजाद हो रहा होगा, दुश्मन समझेगा कि इनकी बेपर्दा तशहीर कर रहे हैं, मगर मेरे दीन की तबलीग होती जाएगी। मैं कसम खुदा की मैदान करबला में अगर हुसैन की शहादत के बाद बाजार कूफा और शाम के लिए सज्जाद और ज़ैनब उम्मे कुलसूम और सकीना ना होती और सज्जाद ना होते तो पैगाम हुसैन मैदान करबला में सदा बसहरा होके गुम हो गया होता। दुश्मन समझ रहा था कि हम आले मोहम्मद को रुसवा कर रहे हैं, मगर औलाद मोहम्मद मुतमईन थी कि हम वो काम कर रहे हैं जो अल्लाह ने हमारे वाले किया है। भाई यही सबब है कि हर मुसीबत का इस्तकबाल करते थे क्योंकि मकसद पे नजर थी, बस अल्लाह अकबर ज़हमते तमाम है। एक रिवायत तो ज़हमते तमाम कर रहा हूं आज़ादारो, अरे बाजार कूफा शाम वो नबी जादियों के खुले सर, इसी असना में एक बार ऐसा हुआ कि काफिला बहुत देर तक रोका जा गया, धूप है, बच्चे जो है वो बिलक बिलक के अलतश अलतश कर रहे हैं, जनाब ज़ैनब ने सज्जाद से कहा है मेरे आगे बढ़ के शिम्र से कहो कि आखिर हमको घंटों यहाँ पर बाजारों में धूप की आलम में क्यों खड़ा किए हुए हैं, हमारे साथ छोटे छोटे बच्चे हैं, वो प्यासे भी हैं और धूप से और उनकी प्यास भड़क रही है, आखिर हम उनके कब्जे में हैं जहाँ हमें चाहते हैं ले जाएं, हम तो जा रहे हैं। एक बार जब शिम्र से सज्जाद ने कहा तो शिम्र आया और कहने लगा कि नहीं अभी ठहरो, इसलिए कि बाजार सजाई जा रही है, मरकजी बाजार से गुजर है, बाबू साद से गुजर है तुम्हारा, मरकजी बाजार से अभी तमाशाइयों का हुजूम आ रहा है, जब सब जमा हो जाएंगे तमाशाई तब तुम्हें वहां से गुजारा जाएगा। बस आज़ादारों कुछ ही देर के बाद वो ताजियाना हिलाता हुआ आया और कहने लगा चलो सज्जाद अपने सरबाब की हैसियत से तुम मिहार नाकों की पकड़ो अपने माँ बहनों की और लेके चलो आगे आगे। जनाब ज़ैनब ने जैसे ही ये सुना कि मरकजी बाजार से गुजरना है, बाबू साद से घड़ियों वाला दरवाजा वो मरकजी बाजार शहर की जहां पर सबसे ज्यादा हुजूम होगा, अब तक जो
زینب ہر جگہ آگے بڑھتی چلی گئی کیونکہ حسین نے یہ ذمہ داری حوالے کی تھی۔ پہلا موقع یہ آیا کہ جناب زینب نے کہا اے شمر ہم مرکزی بازار سے نہیں گزریں گے، شمر نے کہا کہ ہمیں گزرنا ہوگا، جناب زینب نے کہا کہ کس کی مجال ہے کہ ہمیں یہاں سے لے جائے۔ بس شمر کے پاس ہر مشکل کا ایک ہی حل تھا، وہ کیا تھا؟ تازیانہ اور سجاد۔ تازیانہ برسنے لگا، سجاد پہ تازیانے، ارے تڑپ رہے تھے تڑپ رہے تھے کہ ایک بار جناب زینب کو غیظ آ گیا اور آپ نے اسے بد دعا دی اور وہ زمین میں کمر تک کے گڑ گیا، وہ بے بس ہو گیا۔ تو کہنے لگا اے بنت بتول، اے حسین کی بہن، اے عباس کی بہن، ارے مجھے معاف کر دیجئے۔ مگر زینب کو غصہ پہلی بار آیا تھا، عزادارو، کہنے لگی او دشمن خدا میں تجھے معاف نہیں کروں گی، کیا مجھے تو مجبور سمجھی ہے؟ ارے میں علی کی بیٹی ہوں، میں عباس کی بہن ہوں، میں مظلوم ہوں، مجبور نہیں ہوں۔ حسین، ارے ماننے کو زینب تیار نہیں تھی کہ ایک بار اسی اثنا میں زینب کی نظر، ارے نوزے کے نو کے نیزہ پہ سر حسین پہ گئی۔ حسین کا سر گردش کر رہا تھا، آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے اور ایک بار کٹے گلے سے آواز آئی اے بہن میری محنت رائے گا نہ جائے، ارے بہن یوں ہی بے پردہ بازار سے گزر جاؤ۔ سر جھکایا زینب نے نہ محرموں کا مجمع، ہائے رے نبی زادیاں، اور اگر چہرے سے بالوں کو چھپائے اس خوف میں کہ کہیں کوئی جاننے والا نہ مل جائے تو ظلم کی انتہا یہ تھی کہ آگے آگے منادی پہچنواتا ہوا حاضر ہی سبایا من بناتے رسول اللہ، یہ کوئی عام قیدی نہیں ہے، یہ رسول کی بیٹیاں ہیں۔ فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون، اللهم لعن قتلة الحسين وأصحابه أجمعين، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بنبيه وآله الأطهار، اللهم عجل في فرج مولانا صاحب الزمان، يا حسين يا حسين۔